नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम। क्या आपने कभी सोचा है कि हसद की आग अपनों को कितना अंधा कर सकती है? एक मासूम बच्चा जिसे उसके सगे भाइयों ने एक अंधेरे कुएं में मौत के मुंह में धकेल दिया, वो बच्चा कैसे वक्त के सबसे बड़े तख्त पर जा बैठा? ये कहानी सिर्फ एक इंसान की नहीं, ये कहानी है सब्र की, पाक दामनी की और अल्लाह की इस खुफिया तदबीर की जिसे दुनिया की कोई ताकत नहीं बदल सकती। आइए आज हम सफ़र करते हैं तारीख़ के इस सबसे खूबसूरत क़िस्से की तरफ, जिसे क़ुरआन करीम ने अहसनुल क़सस का लक़ब दिया है, यानी किस्सा है यूसुफ़ अलैहिस्सलाम। बाब 1, बचपन और वो अनोखा ख्वाब। लहजा पुरसकून और मोहब्बत भरा। कनान की वादियों में अल्लाह के नबी हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के घर एक चांद सा बच्चा पैदा हुआ। नाम था यूसुफ। हुस्न ऐसा कि देखने वाला देखता रह जाए और सीरत ऐसी कि फरिश्ते भी रश्क करें। जब यूसुफ अलैहिस्सलाम बहुत छोटे थे तो उनकी वालदा हज़रत राहील दुनिया से रुखसत हो गईं। अब दो मासूम भाई यूसुफ और बिन्यामीन तन्हा रह गए थे। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को यूसुफ से बेपनाह मोहब्बत थी, शायद इसलिए कि उन्हें यूसुफ की पेशानी में नबूवत का नूर नज़र आता था। एक सुबह नन्हे यूसुफ अपने वालिद के पास दौड़े हुए आए और मासूमियत से कहा, बाबा जान, मैंने ख्वाब देखा कि 11 सितारे, सूरज और चांद सब मुझे सजदा कर रहे हैं। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम लर्ज़ गए। वो समझ गए कि ये बच्चा कायनात का इमाम बनने वाला है। उन्होंने आहिस्ता से कहा, मेरे प्यारे बेटे, ये ख्वाब अपने भाइयों को ना बताना। शैतान इंसान का खुला दुश्मन है, कहीं वो हसद में तुम्हारे खिलाफ कोई साजिश न कर बैठें। बाब 2, हसद की आग और कुएं का वो अंधेरा। लहजा भारी और संजीदा, मगर तकदीर अपना रास्ता बनाती है। भाइयों के दिलों में पहले ही आग लगी थी कि यूसुफ हमारे वालिद की आंखों का तारा क्यों है। एक दिन 10 भाइयों ने मिलकर एक भयानक फैसला किया, यूसुफ को ख़त्म कर दो ताकि बाबा की तवज्जो सिर्फ हमारी तरफ हो जाए। उन्होंने याकूब अलैहिस्सलाम से इसरार किया कि यूसुफ को हमारे साथ सैर के लिए भेजें। बाप का दिल कांप रहा था, मगर भाइयों के झूठे वादों पर यकीन करना पड़ा। जैसे ही वो जंगल पहुँचे, उनके चेहरे बदल गए। वो हाथ जो तहफ़्फ़ुज़ के लिए थे, जुल्म पर उतर आए। यूसुफ अलैहिस्सलाम रोते रहे, पुकारते रहे, सितारा भाइयों, मैं तुम्हारा छोटा भाई हूँ, मुझे ना मारो। मगर संगदल भाइयों ने उन्हें एक गहरे और अंधेरे कुएं में फेंक दिया। सोचिए, वो मासूम बच्चा इस गहरे अंधेरे में अकेला। जब ऊपर से कुएं का मुंह बंद किया गया होगा तो उस पर क्या गुजरी होगी। मगर वहीं अल्लाह ने वही भेजी, सितारा, यूसुफ, घबराना नहीं, एक वक्त आएगा जब तुम उन्हें उनकी इस हरकत की खबर दोगे और ये तुम्हें पहचान भी न सकेंगे। बाब 3, झूठी कमीज और बाप का सब्र। लहजा इंतहाई जज्बाती और दर्दनाक। शाम ढले भाई रोते हुए घर पहुँचे। हाथ में यूसुफ की वो कमीज थी जिस पर उन्होंने एक जानवर का खून लगा दिया था। वो बोले, सितारा, बाबा, हम दौड़ लगा रहे थे कि यूसुफ को भेड़िया खा गया। बूढ़े बाप ने खून से भरी कमीज देखी। कमीज तो सलामत थी, मगर यूसुफ गायब था। याकूब अलैहिस्सलाम तड़प उठे। उनकी आंखों से आंसू जारी हो गए, मगर ज़बान पर एक ही जुमला था, फसब्रु जमीली, बस सब्र ही बेहतर है। बाब 4, बाज़ारे मिस्र की बोली। लहजा तेज और तजस्सुस भरा। इधर कुएं में 3 दिन गुजर गए।
ایک قافلہ پانی کی تلاش میں وہاں رکا۔ جیسے ہی ڈول ڈالا گیا، یوسف علیہ السلام اسے پکڑ کر باہر آ گئے۔ قافلے والے پکار اٹھے، ستارہ بشریز، خوشخبری ہو، یہ تو ایک خوبصورت غلام ہے۔ مصر کے بازار میں یوسف علیہ السلام کی بولی لگی۔ ایک طرف دنیا کا حسن تھا اور دوسری طرف خریدار۔ آخر کار مصر کے وزیر عزیز مصر نے انہیں خرید لیا اور اپنی بیوی زلیخا سے کہا، اس کا خیال رکھنا، یہ ہمارے کام آئے گا یا ہم اسے بیٹا بنا لیں گے۔ باب 5 زلیخا کا فتنہ اور قید تنہائی۔ لہجہ مضبوط اور پروقار۔ یوسف علیہ السلام جوان ہوئے، ایسا حسن کہ مصر کی گلیوں میں چرچے ہونے لگے۔ زلیخا ان کے عشق میں مبتلا ہو گئی۔ ایک دن اس نے تمام دروازے بند کر دیے اور گناہ کی دعوت دی۔ یوسف علیہ السلام نے ایک لمحہ ضائع کیے بغیر کہا، ستارہ معاذ اللہ، اللہ کی پناہ۔ وہ دروازے کی طرف بھاگے۔ زلیخا نے پیچھے سے قمیص پکڑی تو قمیص پھٹ گئی۔ سامنے عزیز مصر کھڑا تھا۔ زلیخا نے الزام یوسف پر لگایا، مگر ایک چھوٹے بچے نے گواہی دی کہ اگر قمیص پیچھے سے پھٹی ہے تو یوسف سچا ہے۔ سچائی سامنے آ گئی، مگر اپنی عزت بچانے کے لیے عزیز مصر نے یوسف علیہ السلام کو قید خانے بھیج دیا۔ باب 6 قید خانے سے تخت مصر تک۔ لہجہ پرامید۔ قید خانے میں بھی یوسف علیہ السلام نے اللہ کا پیغام عام کیا۔ وہاں انہوں نے 2 قیدیوں کے خوابوں کی تعبیر بتائی جو حرف بحرف سچ ثابت ہوئی۔ سالوں بعد مصر کے بادشاہ نے ایک عجیب خواب دیکھا۔ 7 دبلی گائیں 7 موٹی گایوں کو کھا رہی ہیں۔ پورے ملک میں کوئی تعبیر نہ بتا سکا۔ تب اس قیدی کو یوسف علیہ السلام یاد آئے۔ یوسف علیہ السلام نے نہ صرف تعبیر بتائی بلکہ آنے والے قحط سے بچنے کا حل بھی بتایا۔ بادشاہ اتنا متاثر ہوا کہ انہیں باعزت رہا کیا اور مصر کا خزانہ اور انتظام ان کے حوالے کر دیا۔ وہ یوسف جو کبھی غلام بن کر بکے تھے، آج مصر کے بے تاج بادشاہ بن چکے تھے۔ باب 7 بھائیوں کا سامنا اور باپ سے ملاپ۔ لہجہ رقت آمیز۔ قحط پڑا، وہی بھائی اناج لینے مصر آئے۔ یوسف علیہ السلام نے انہیں پہچان لیا، مگر انہوں نے نہیں پہچانا۔ کئی آزمائشوں کے بعد یوسف علیہ السلام نے اپنا آپ ظاہر کیا، میں یوسف ہوں اور یہ میرا بھائی بنیامین ہے۔ بھائیوں کے سر شرم سے جھک گئے۔ یوسف علیہ السلام نے بدلہ لینے کے بجائے فرمایا، آج تم پر کوئی گرفت نہیں، اللہ تمہیں معاف کرے۔ انہوں نے اپنی قمیض بھیجی جسے یعقوب علیہ السلام کی آنکھوں سے لگایا گیا تو ان کی بینائی لوٹ آئی۔ پورا خاندان مصر منتقل ہوا اور یوسف علیہ السلام نے اپنے والدین کو تخت پر بٹھایا۔ تب وہ خواب پورا ہوا جو بچپن میں دیکھا تھا۔ 11 بھائی اور ماں باپ سب ان کے سامنے سجدہ شکر میں تھے۔ اختتامیہ دی میسج۔ موسیقی متاثر کن اور پرسکون۔ ناظرین، یہ ہے اللہ کی قدرت۔ لوگوں نے کنویں میں گرایا تاکہ نام و نشان مٹ جائے، مگر اللہ نے اسی کنویں کو تخت کا راستہ بنا دیا۔ اگر آپ حق پر ہیں، اگر آپ میں صبر ہے، تو دنیا کی کوئی سازش آپ کا راستہ نہیں روک سکتی۔ یاد رکھیے، اندھیرا جتنا گہرا ہوتا ہے، سویرا اتنا ہی قریب ہوتا ہے۔ اگر آپ کو حضرت یوسف علیہ السلام کا یہ ایمان افروز قصہ پسند آیا ہے تو اسے دوسروں کے ساتھ شیئر کریں اور کمنٹس میں سبحان اللہ ضرور لکھیں۔ اگلی ویڈیو کے لیے مشورہ: کیا آپ چاہتے ہیں کہ میں اسی طرح حضرت